जागती आंखों से देखना हो तो आप जाकर के मस्जिद अक्सा के पास रहने वाले नबी के गुलामों को देखें। पूरे पूरे परिवार जामे शहादत नोश कर गया। अगर एक भी बचा है, अब उसकी उम्र ना देखो, वो बूढ़ा है तब भी, जवान है तब भी, मर्द है तब भी, औरत है तब भी, बच्चा है तब भी, यहाँ तक कि वो 12 साल का भी बच्चा है ना, तो मलबे के ढेर पे बैठ के आहों फुगा नहीं कर रहा है, रो नहीं रहा है। इन्नमा अश्कू बत्ती व हुज़्नी इलल्लाह। उसका अगर कोई तर्ज अमल है तो सिर्फ इतना, या अल्लाह शिकवा भी तेरी बारगाह में है, सजदा भी तेरी बारगाह में है, रोना भी तेरी बारगाह में है। उनसे बहुत तो बड़ी बड़ी ताकतों ने कहा कि आप इस एरिए को छोड़ के किसी और जगह शिफ्ट हो जाओ, मगर उन्हें कितनी मोहब्बत है नबी की मेराज से। हम तो सिर्फ बैनर पे मेराज मुस्तफ़ा लिखते हैं, फिर प्रोग्राम करते हैं, ये भी एक अकीदत की निशानी है बेशक व शुबा, मगर मस्जिद अक्सा की अहमियत क्या है वो करके बता रहे हैं, लहू दे के बता रहे हैं, सुन्नत इमाम अली मकाम जिंदा करके बता रहे हैं। आप तसव्वुर तो कीजिए यार, सोशल मीडिया के इस दौर में ऐसा हो ही नहीं सकता ये मनाजिर आपने नहीं देखे हों। और यहाँ ये भी बताता रहूं कि हमारे इंडियन गवर्नमेंट पहले ही से उसकी फॉरेन पॉलिसी मजलूमों के साथ रही है, पहले ही से, इस मरतबा भी फॉरेन पॉलिसी मजलूमों ही के साथ है। भाइयों यहाँ बताऊं मैं आपको तेजी के साथ कि आपने यकीनन वो मंजर भी देखा होगा, मैंने भी देखा, आपने भी देखा, और कलेजा फट सा जाता है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, दिल का पैमाना आंखों से छलक जाता है। यार अब ये कौन सी मिट्टी से बने हुए हैं, तूने कैसा जज्बा इन लोगों को अता फरमाया है कि वो 12 साल या 13 साल या ज्यादा हुआ तो 14-15 साल का बच्चा, टांग फटी हुई है, घर के अफराद जामे शहादत नोश कर चुके हैं। वही मस्जिद अक्सा जिसका तस्करा कुरान मजीद में आया है, जो मैंने आयत करीमा पढ़ी, और अल्लाह कहता है इसके चारों तरफ बरकतें नाजिल कर दी हैं। जहां बरकतें नाजिल की गई हो वहां की कौम बरकत को नहीं समझेगी तो कहां की कौम समझेगी। टांग फटी हुई है, ऑपरेशन थिएटर भी नहीं है यार, लाइट तक नहीं, पानी नहीं, खाने को है, मिले तो सुभान अल्लाह, ना मिले। मैंने जरा सा नाबालिग लड़का होगा, क्या उम्र होगी यार, 7-8 साल की, अल्लाह की कसम आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो बच्चा काफी टाइम लाइन में लगा रहा, मगर लंगर तो लंगर होता है, किसी को मिला किसी को नहीं मिला। उसके बाद जब पलट के वो बच्चा आया, उससे सहाफियों ने पूछा, है बेटा तेरा बर्तन तो खाली है, तुझे तो कुछ नहीं मिला। तो वो बच्चा आसमान की तरफ देख के कहता है, कुछ नहीं मिला, खुदा का साथ तो मिला मुझे। उस बच्चे ने शिकवा नहीं किया, अल्लाह की कसम हैरत होती है कि वो बच्चा मुस्कुरा रहा है। और इतने में उसकी माँ आ जाती है और वो कहती है, हमारे बेटे उतने प्यारे नहीं हैं जितने फातिमा जहरा के बेटे प्यारे हैं। फातिमा का शहजादा प्यारा था, वो भूखा रहा, उन्होंने खाना नहीं खाया, वो फाके से रहे, परेशानियां उठाई, मगर अजीमत का रास्ता नहीं छोड़ा। तो हम भी तो उनके दर के गुलाम हैं, हम भी तो हजरत फातिमा जहरा की कनीज हैं। अल्लाह अकबर, कैसा ईमानी जज्बा। बहुत सारी मनाजिर हैं, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी तस्वीरें इस तरह की आप देखते रहते हैं। बस ये समझिए, इस वक्त मैं बता रहा था कि ऑपरेशन थिएटर भी है कि नहीं, कुछ नहीं, वो टॉर्च जला के उजाला किया जा रहा है, बगैर मेडिसिन के, बगैर बेहोशी के, दवा के ऑपरेशन किया जा रहा है। सोचिए, तसव्वुर कीजिए, देख के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मगर उस बच्चे को देखो, जैसे ही डॉक्टर सर्जरी शुरू करता है, ऑपरेशन शुरू करता है, वो नौनिहाल बच्चा कुरान मजीद की तिलावत शुरू कर देता है। मेराज मुस्तफा के उन्वान से प्रोग्राम में तशरीफ लाने वालों, मेरे तालीम याफ्ता भाइयों, अमरोहा सरजमीन से जुड़े हुए मेरे दीनी भाइयों, अल्लामा मुबीनुद्दीन अमरोही की सरजमीन पर रहने वालों, हजरत शाह दरगाही की सरजमीन पर रहने वालों, बुजुर्गों की सरजमीन पर रहने वालों, मेराज मुस्तफा का एक पहलू अब ये भी निकल रहा है कि जहां पर हुजूर के सफर को बयान किया जा रहा है कि मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, तो हम मस्जिद हराम से प्यार तो करते ही हैं, लेकिन हमारे खून के कतरों में, हमारे ख्याल फिक्र की राहों में, हमारे दिलो दिमाग में मस्जिद अक्सा के लिए भी उसी तरह से प्यार रहना चाहिए। और उसके लिए जो अपनी जानों का नजराना दे रहे हैं, उन्हें भी हर नमाज के बाद अपनी दुआओं में याद करना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद, जिंदाबाद, बहुत अच्छे।
سبحان اللہ. میں بہت سارے لوگ ہمارے علماء کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ فرقہ پرستی کی بات کرتے ہیں. فرقہ پرستی کی بات نہیں ہے. آج دیکھ لو سعودی حکومت کیا کر رہی ہے. مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تعلیم یافتہ ہو تھوڑا ذرا یہ جو تعصب ہے نا اس کی اینک اتار کے دیکھو. شراب نوشی بھی شروع ہو گئی. شراب کی دکانیں شروع ہو گئی ہیں. غیر مسلموں کو درد ہو رہا اور حکومتوں کو. افریقہ کے وہ کالے رنگ کے لوگ مگر وہ حضرت بلال کی محبت حق ادا کر کے دکھا. اسلام میں رنگ کوئی اہمیت نہیں رکھتا. نتھنگ ایلس. اسلام میں آپ کی کاسٹ کیا ہے, برادری کیا ہے, اس کی بھی کوئی زیادہ ویلیو نہیں ہے اسلام میں. اسلام اتنا پیارا پوتر سیدھا سچا مذہب ہے کہ مسجد میں اذان ہونے کے بعد اگر رکشا کولر پہلے گیا ہے نا, امام کے جسٹ پیچھے بیٹھے گا وہ, اور اپنے وقت کا منتری بھی ہے کوئی مسلمان مثال کے طور پہ, اب آگے نہیں بیٹھ سکتا, ہٹا نہیں سکتا اس کو, اس رکشا کولر کے پیچھے بیٹھے گا. اس کے پیچھے جس کو پاس نہیں بٹھا سکتا اپنے آفس میں, مگر یہ خدا کا گھر ہے. یہاں اونچ نیچ چھو چھات نہیں ہوتی. یہاں آپ کی منی پاور, آپ کی پولیٹیکل پاور, آپ کی خاندان کی پاور نہیں, کچھ نہیں. اللہ کا گھر ہے. یہاں نظام یہ ہے کہ جو پہلے آئے گا جگہ آگے پائے گا وہ. یہ دستور ہے یہاں کا کہ صاحب و محتاج بنی ایک ہوئے, تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیان. نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. سبحان اللہ. اب جو مزدور آگے بیٹھا ہے, مزدور سجدے کی جب حالت ہوگی, امام صاحب نے سجدہ کیا, سارے مقتدی سجدے میں چلے گئے. سبحان اللہ. وہ یار نمازوں کو آباد کرو. نماز کتنا پیارا تحفہ ہے. کہاں ملا؟ اونچا بولو. معراج میں. زور سے بولو. کہاں ملا؟ قرب خاص میں. کس نے دیا؟ خدا نے. کس نے لیا؟ رسول خدا نے. کس کے لیے دیا؟ امت مصطفیٰ کے لیے. کس نے؟ خدا نے. تحفہ کیا؟ نماز. ذرا سوچو, وہ معراج جو کسی کو حاصل نہ ہوئی نبیوں میں, حضرت یہ تو 90 پارے میں ہے, ربی ارینی, حضرت موسیٰ کہہ رہے ہیں اللہ جلوہ دکھا, مگر پوری تفصیل آپ کے سامنے بتانے کی ضرورت تھوڑی ہے. کوئی ہے طور پہ کیا ہوا معاملہ آپ کے سامنے ہے, مگر تو جس نبی کا امتی ہے نا اسے بلایا جا رہا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور جبریل امین فرشتوں کا سردار آ رہا ہے. ام ہانی کے گھر پہ آرام فرما ہے تو جگہ نہیں رہے. یا اللہ میں جگاؤں کیسے, آرام کر رہے تیرے محبوب, اٹھاؤں کیسے. یہ بحثیں تو بعد میں شروع ہوئی کہ ہماری طرح ہی تو تھے, یہ نہیں جانتے تھے, وہ نہیں جانتے تھے, ایسا نہیں تھا, ویسا نہیں تھا. اب یہ فرشتوں کا سردار عدم میں کھڑا ہوا ہے. تیرے آج تک سمجھ میں نہیں آیا مصطفیٰ کا مقام کیا ہے. جس کو اللہ نے 600 پر عطا فرمائے, ایک پر کھول دیں تو ایک حصہ پورم میں, ایک پچھم میں, اونچائی اتنی کہ ایک حصہ زمین پہ ایک آسمان پہ, وہ کھڑے ہیں اٹھانے رہے. یا اللہ تو بتا کیا کروں, تو بتا. یہ ہے جبریل امین اور یہ ہے رحمت للعالمین. یہ ناپنے والی بیماری جب سے آئی تب سے امت میں کمر ٹوٹ گئی ہماری. اسی لیے علامہ اقبال نے کہا تھا یہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں, ذرا روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو. عشق نکال دیا نبی کا. اور آج بھی اگر نبی کا عشق پیدا ہو جائے, رب کعبہ کی قسم لے کے ڈنکے کی چوٹ پہ یہاں نہیں کہتا, جہاں جاتا ہوں اللہ توفیق دیتا ہے, کہتا ہوں کہ شعلہ بھی تیرے ہاتھ میں گلزار بنے گا جس دن تم مصطفیٰ کا وفادار بنے گا. سبحان اللہ.